सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। दूसरों की रज़ा, दूसरों के ख्याल, दूसरों की मर्ज़ी, ये एक ऐसा मर्ज़ है जिसने हमें पकड़ रखा है। आज लोग क्या बोलेंगे, लोग क्या कहेंगे, इसी मर्ज़ में पूरी ज़िंदगी गुजर जाती है। ढंग के तरीक़े अपना नहीं पाता हमारा नौजवान, सिर्फ इसी बात पर कि लोग क्या बोलेंगे। टोपी पहनने में शर्म आती है कि लोग क्या बोलेंगे, दाढ़ी रखने में शर्म आती है, लोग क्या बोलेंगे। लोग कुछ नहीं बोलेंगे, जब तुम मरोगे तो सिर्फ इन्ना लिल्लाह बोलेंगे और कुछ नहीं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इसके अलावा क्या कहेंगे आपके मरने के वक्त। मेरे अजीज़ों, लोगों के अहवाल और उनके कवाइफ अलग अलग हैं। तुम अगर लोगों के लिए जीते रहोगे तो कभी करार और सुकून नहीं आ सकता। इसीलिए सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन अलल ऐलान ये कहते थे। हज़रत खुबैब इब्न अदी जब फांसी पर चढ़ाए गए, सूली दी जा रही थी और उन्हें मक्का वाले पत्थर मार रहे थे, तब उन्होंने ऐलानन ये कहा था कि मुझे इस बात की परवाह नहीं कि लोग मुझे क्या क्या गालियाँ दे रहे हैं, मुझे इस बात की परवाह नहीं कि तुम मेरे हाथ काट रहे हो, नाक काट रहे हो, कान काट रहे हो और गला काटने वाले हो, मुझे इस बात की परवाह नहीं, लेकिन मुझे इस बात पर फ़ख्र है कि मैं मर रहा हूँ तो अल्लाह की रज़ा में मर रहा हूँ। मैं अगर दुनिया से जा रहा हूँ तो हालत इस्लाम में जा रहा हूँ, इस बात का मुझे फ़ख्र है। अज़ीज़ान गिराम वक़ार, इसी बात की आज ज़रूरत है कि आप क्या पहन रहे हैं, क्या खा रहे हैं, किस तरह चल रहे हैं, किस तरह बैठ रहे हैं, ये लोगों के लिए नहीं है। हमारी ज़िंदगी के तौर तरीक़े जो कुछ भी होने चाहिए वह अल्लाह और उसके रसूल के लिए। एक हदीस मैं आपको बताता हूँ जिसका आखिरी वाला हिस्सा गुफ्तगू का असल मकसद है। एक बार रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मजलिस में बैठे हैं सहाबा के, एक अजनबी शख्स आया, मजलिस में आया, आकर के सीधे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब बैठ गया। इतना करीब कि अपने घुटने हुजूर के घुटने से लगा लिया, करीब से करीब होकर बैठा। सहाबा इकराम और भी मजलिस में थे, सब देख रहे थे। और वो अजनबी जो शख्स आया था उसको कोई भी पहचानता नहीं था। उसने आते ही सवालात करना शुरू किया। सबसे पहले उसने पूछा, मल ईमान, ईमान किसे कहते हैं। रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया, इस बात का इकरार करो कि अल्लाह तबारक व तआला के सिवा कोई माबूद नहीं, मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। फ़रिश्तों पर और अल्लाह की किताबों पर, रसूलों पर, तकदीर पर, क़यामत के दिन पर और मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होने पर यकीन रखना। उस अजनबी शख्स ने पूछा, मल इस्लाम, फिर इस्लाम क्या है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका भी जवाब दिया, अल्लाह की वहदानियत और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार करना, नमाज पढ़ना, रोज़े रखना रमज़ान के, ज़कात देना मालिक निसाब को और हज करना साहब इस्तिताअत को, ये इस्लाम है। दो सवालात हो गए। तीसरी मर्तबा उसने सवाल किया, मल एहसान, एहसान क्या चीज़ है। एहसान नेकी को कहते हैं। एहसान यही पूरा तसव्वुफ है जिसको लेकर आज सूफिया इकराम चलते हैं। उसने पूछा, एहसान किसे कहते हैं। अब जवाब में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो जुमले इरशाद फरमाए, वो हमारी पूरी ज़िंदगी को घेरे हुए हैं। क्या फरमाते हैं, अन तअबुदल्लाह कअन्नका तराह व इन लम तकुन तराहु फइन्नहु यराक। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, एहसान का मतलब ये है कि तुम अल्लाह की इबादत ऐसे करो जैसे तुम उसे देख रहे हो। इबादत, नमाज की बात नहीं, इबादत, इबादत में सब चीज़ें आ जाती हैं। रोज़ा भी इबादत है, ज़कात भी इबादत है, हज भी इबादत है, खैरात भी इबादत है, नमाज भी उसका एक हिस्सा है। और रसूल पाक ने फरमाया, सारी इबादत ऐसे करो जैसे तुम अल्लाह को देख रहे हो। और अगर तुम्हारी ये कैफियत नहीं आ पाती तो ऐसी इबादत करो कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। ये ख्याल तो आ जाए कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। अब वो शख्स जो सवालात कर रहा था
اس نے ساری چیزوں کو کہا صدقت صدقت، ہاں آپ بالکل سچ کہہ رہے ہیں، سچ کہہ رہے ہیں۔ حضرت عمر فاروق فرماتے ہیں کہ کون اجنبی ہے، خود سوال بھی کرتا ہے اور خود تصدیق بھی کرتا ہے، جواب ملنے کے بعد کہتا ہاں بالکل آپ نے صحیح کہا۔ اخیر میں اس نے کہا متی الساعۃ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آئے گی؟ اس کے جواب میں رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مخفی انداز میں ارشاد فرمایا، جتنا پوچھنے والے کو معلوم ہے اتنا ہی پوچھے جانے والے کو بھی۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ میں اس کی علامتیں تمہیں بتا دیتا ہوں۔ پھر فرمایا جب تم دیکھو گے کہ عورت اپنا سردار جننے لگ جائے، مطلب یہ ہے کہ ماں باپ پر لو بچے حکومت کرنے لگ جائیں، اور ننگے پیر چلنے والے نیچ ذات کے لوگ بڑی بڑی بلڈنگوں میں فخر کرنے لگ جائیں، بڑی بڑی عمارتوں پر فخر کرنے لگ جائیں، حکومتیں اور کرسیاں ان کے ہاتھوں میں آ جائیں، اور پھر جب تم دیکھو کہ گانے باجے کی کثرت ہو جائے، یہ دوسری احادیث کا مفہوم بھی اس میں آپ کے ساتھ رکھ رہا ہوں، زنا عام ہو جائے، تب تم انتظار کرو کہ قیامت بہت قریب آ چکی۔ میرے عزیزو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہم سب سن رہے تھے اور وہ اجنبی آیا اور سوالات کیا اور چلا گیا۔ حضرت عمر کہتے ہیں میں فوراً مجلس سے اٹھ کر باہر گیا کہ اس کو پکڑ کر کے پوچھوں کہ اتنے اہم سوالات کہاں سے لایا تھا، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا، ادھر آؤ عمر۔ وہ کوئی مسافر نہیں تھا، وہ جبرائیل امین تھے جو تمہارا دین سکھانے آئے تھے۔ اتاکم جبرائیل یعلمکم دینکم، وہ تمہارا دین سکھانے تمہیں آئے تھے۔ بہرحال یہ حدیث جبرائیل اس کو کہتے ہیں۔ اس میں جو لفظ آیا ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو جیسے تم اسے دیکھ رہے ہو، یہ ہماری پوری زندگی کا حصہ ہونا چاہیے، پوری زندگی کا حصہ۔ اسی لیے میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا تھا، صحابہ نے پوچھا دنیا کی طاقتور چیزوں میں بڑی طاقت والی چیز کون سی ہے؟ ترتیب وار حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوہا ہے، لوہا بہت مضبوط چیز ہے۔ صحابی نے پوچھا کیا اس سے بھی زیادہ طاقتور کوئی چیز ہے؟ کہا ہاں اس سے بھی زیادہ اگر طاقت آگ میں ہے، کیونکہ آگ لوہے کو پگھلا دیتی ہے۔ پوچھنے والے نے کہا کیا آگ سے بھی زیادہ طاقت کسی میں ہے؟ حضور نے فرمایا ہاں پانی میں ہے، پانی آگ کو بھی بجھا دیتا ہے، پانی کی طاقت بہت زیادہ ہے، سونامی پانی ہی سے تو آتا ہے۔ اور اس کے بعد پھر پوچھنے والے نے کہا کیا پانی سے بھی زیادہ طاقت کسی کی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں دنیا میں سب سے زیادہ طاقت ہوا کے اندر ہے، وہ پانی ہو کہ لوہا ہو کہ آگ ہو، سب کو ہوا اڑا لے جاتی ہے، اور ہوائیں جب جوش میں آئیں یا جلال میں آئیں تو بڑے بڑے پہاڑ بھی کھسک سکتے ہیں۔ ہواؤں کی طاقت کا اندازہ تم نہیں لگا سکتے، گھروں کی چھتیں اکھاڑ لیں گی اور لوگوں کو تہس نہس کر دیں گی ہوائیں اگر جلال میں آئیں۔ تو پھر پوچھنے والے نے پوچھا کیا اس سے بھی زیادہ طاقت کسی کے اندر ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ایک چیز میں ہے اور اس سے زیادہ پھر کسی کی چیز میں نہیں۔ پوچھا وہ کیا ہے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس ہاتھ میں ہوا سے زیادہ طاقت ہے جو اللہ کی راہ میں عطا کیا تو دوسرے ہاتھ کو خبر نہ ہوگی۔ یہ اخلاص والا ہاتھ، اخلاص والا ہاتھ کہ اسے خود خبر نہ ہوئی ہو کہ اس نے اللہ کی راہ میں دیا ہے تو کتنا دیا، کیسے دیا۔ میرے عزیزو یہ اس کو اخلاص کہتے ہیں، یہ خالص اللہ کے لیے دیا، خالص اللہ کے لیے دیا، اس کی طاقت بہت زیادہ ہے۔